एवरीवन, कैसे हैं आप सब। मसीह में आप सबकी सलामती हो। वेलकम बैक एंड अदर वीडियो। आज की वीडियो में हम बाइबल मुकद्दस का मज़ीद मुतालिया करते हुए खुरूज की किताब में से सीखेंगे कि जब मूसा बड़ा हुआ तो खुदावन ने बनी इसराइल कौम को मुल्क मिस्र से किस तरह निकाला। सो आए हम सबसे पहले प्रेयर करते हैं। आसमानी बाप, मैं दिल और दिल की गहराइयों से आपका शुक्र अदा करती हूँ। यीशु नासरी आप शुक्र गुजारी के लायक है, हशमत और बुजुर्गी के लायक है। यीशु के नाम से आमीन। जैसा कि हमने देखा कि खुदावंद किस तरह बचपन ही में मूसा के साथ रहे और मूसा की परवरिश उसकी माँ ने की, और मूसा की परवरिश चूँकि उसकी माँ ने की तो उसकी माँ उसे बचपन ही में सिखाती रही अजदाद के बारे में, बनी इसराइल कौम के बारे में और मिस्रियों के बारे में। मूसा जब बड़ा हुआ तो उसने देखा कि एक मिस्री उसके अब्रानी भाई पर जुल्म कर रहा है, तो उसने अपने इर्द गिर्द देखा कि वहाँ कोई नहीं, तो मूसा ने उस मिस्री को कत्ल कर दिया और उसी जगह रेत में दफन कर दिया। उसके बाद अगले दिन मूसा फिर बाहर निकलता है और दो इब्रानियों को लड़ते हुए देखता है और वो उनसे कहता है कि तुम क्यों लड़ रहे हो, और जो कसूरवार होता है वो कहता है कि क्या तुम मुझे भी उस मिस्री की तरह कत्ल कर दोगे। तब मूसा जान जाता है कि उसका राज खुल गया है और वो डरता है। फराउन मूसा को कत्ल करना चाहता है। तब मूसा मुल्क मिस्र से भाग जाता है और वो मुल्क मदियान में चला जाता है और एक कुएं के पास बैठा होता है। तो वहाँ पे मुल्क मदियान के काहिन की 7 बेटियां अपने बाप की भेड़ बकरियों को पानी पिलाने के लिए आती हैं और गडरिये उनको पिलाने नहीं देते, तो मूसा उनके दरमियान खड़ा हो जाता है। मूसा उन लड़कियों की मदद करता है उनकी भेड़ बकरियों को पानी पिलाने में। तो वो वापस अपने घर में जाती हैं। उनका बाप उनसे कहता है तुम आज इस कदर जल्दी कैसे आ गए। वो बताती हैं कि एक मिस्री ने हमारी मदद की, तो उसने कहा कि उसे अपने साथ क्यों नहीं लाई। तब मूसा उस काहिन के घर में चला जाता है और उनके घर रहने के लिए राजी हो जाता है। और कुछ टाइम के बाद वो काहिन अपनी बेटी सफूरा की शादी मूसा से कर देता है और उससे मूसा के एक बेटा पैदा होता है जिसका नाम वो जरसूम रखता है। और उसके बाद एक दिन मूसा अपने ससुर की भेड़ बकरियां चराने के लिए खेत में जाता है और वो भेड़ बकरियां चराते चराते बियाबान में चला जाता है और वो दूर से देखता है कि एक झाड़ी जल रही है और बसम नहीं हो रही। तो वो उस झाड़ी को करीब से देखने के लिए आगे बढ़ता है। तो तब खुदावंद देख लेते हैं कि मूसा आगे आ रहा है और खुदावंद मूसा को आवाज़ देते हैं कि ए मूसा, ए मूसा। तो मूसा कहता है मैं हाजिर हूँ। और खुदावंद उससे कहते हैं कि मैं तेरे बाप का खुदावंद हूँ, यानी तेरे बाप इब्राहिम का खुदा, इसहाक का खुदा और यकूब का खुदा हूँ। मैं उतरा हूँ ताकि बनी इसराइल को मुल्क मिस्र से निकाल कर एक वसी शहर में जहाँ दूध और शहद बहता है वहाँ पे पहुँचा दूँ। मैंने उनकी फरियाद सुन ली है और उनके दुख को देख लिया है और मैं उतरा हूँ ताकि बनी इसराइल कौम को मिस्रियों की गुलामी से छुड़ा सकूँ। और खुदावंद मूसा से कहते हैं कि तो अपने पाँव से जूती उतार, क्योंकि ये मुकद्दस जगह है। और मूसा अपने पाँव से जूती उतार देता है। तब मूसा अपना मुंह छुपा लेता है और खुदावंद पर नजर करने से डरता है। खुदावंद मूसा से कहते हैं कि तू बनी इसराइल के बुजुर्गों को जमा कर और उनको बता कि खुदावंद उतरे हैं, खुदावंद ने आपकी फरियाद सुन ली है। तब मूसा कहता है कि वो मेरा यकीन नहीं करेंगे। खुदावंद मूसा से कहते हैं कि तेरे हाथ में जो लाठी है उसे ज़मीन पर रख। और मूसा उस लाठी को ज़मीन पर रखता है और वो लाठी सांप बन जाती है। उसके बाद खुदावंद मूसा से कहते हैं कि तू अपने हाथ को सीने पर रख कर ढांप ले। और मूसा ऐसा ही करता है और जब मूसा अपना हाथ बाहर निकालता है तो वो हाथ और से बर्फ़ की मानद सफ़ेद हो जाता है और वो दोबारा अपना हाथ सीने पर रखता है और उसका हाथ बाकी जिस्म की तरह हो जाता है। तब खुदावंद मूसा से कहते हैं कि तू ये दोनों मौजज़े बनी इसराइल को दिखाना, इस तरह वो तुम्हारा यकीन करेंगे। अगर वो यकीन ना करें तो दरिया का पानी लेना और खुश ज़मीन पर छिड़कना, तो पानी खून बन जाएगा। फिर मूसा खुदावंद से कहता है कि मैं बोलने में इतना अच्छा नहीं, मैं रुक रुक कर बोलता हूँ, आप ये पैगाम किसी और के ज़रिए उन तक पहुँचा दें। खुदावंद कहते हैं कि तेरा भाई हारून तेरे पास मिलने के लिए आ रहा है। तो अपने भाई हारून को तमाम बातें जो मैंने तुझसे कही और जो मौजज़े किए उसको दिखा, ताकि वो बनी इसराइल के बुज़ुर्गों के सामने वो मुझसे करें और वो बातें कहें
تو اس طرح موسیٰ اور ہارون بنی اسرائیل کے بزرگوں کو جمع کرتے ہیں اور ان کو خداوند کی باتیں بتاتے ہیں اور ان کو خداوند کے معجزے دکھاتے ہیں، اور وہ موسیٰ اور ہارون کی باتوں کا یقین کرتے ہیں، جھک کر خداوند کو سجدہ کرتے ہیں۔ اس کے بعد موسیٰ اور ہارون فرعون کے پاس جاتے ہیں اور فرعون سے کہتے ہیں کہ خداوند نے فرمایا ہے کہ تو بنی اسرائیل قوم کو ملک مصر سے جانے دے تاکہ وہ بیابان میں جا کر میرے لیے قربانی گزرانے۔ لیکن فرعون ان کی باتوں کا یقین نہیں کرتا اور وہ کہتا ہے، جو کہ ہم بائبل مقدس میں خروج کی کتاب اس کے 5ویں باب کی دوسری آیت میں پڑھتے ہیں، فرعون نے کہا کہ خداوند کون ہے کہ میں اس کی بات کو مان کر بنی اسرائیل کو جانے دوں؟ میں خداوند کو نہیں جانتا اور میں بنی اسرائیل کو جانے بھی نہیں دوں گا۔ اس طرح فرعون ان کی بات نہیں مانتا اور بنی اسرائیل کو نہیں جانے دیتا۔ اس کے بعد اس نے بنی اسرائیل قوم پر اور زیادہ ظلم کرنا شروع کر دیے۔ خداوند نے موسیٰ سے کہا، اور میں تم کو ان کی غلامی سے آزاد کروں گا اور اپنا ہاتھ بڑھا کر اور ان کو بڑی بڑی سزائیں دے کر تم کو رہائی دوں گا۔ اور اس کے بعد خداوند نے موسیٰ اور ہارون کو پھر فرعون کے پاس بھیجا کہ تو میری قوم بنی اسرائیل کو ملک مصر سے جانے دے، اور اگر وہ نہ مانے تو اپنی لاٹھی اس کے سامنے ڈالنا اور وہ لاٹھی سانپ بن جائے گی۔ موسیٰ اور ہارون نے ایسا ہی کیا، فرعون کے سامنے اپنی لاٹھی ڈالی اور وہ سانپ بن گئی، اور فرعون نے اپنے جادوگر بلایا اور انہوں نے بھی اپنی لاٹھیاں ڈالی اور وہ بھی سانپ بن گئی، اور ان کی لاٹھیوں کو موسیٰ کی لاٹھی کھا گئی، اور فرعون نے اپنا دل سخت کیا۔ پھر خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ میں ملک مصر پر 10 آفتیں بھیجوں گا اور فرعون کے دل کو سخت کروں گا تاکہ وہ جان سکے کہ میں خداوند خدا ہوں۔ اور اس کے بعد خداوند ملک مصر پر 10 آفتیں بھیجتے ہیں۔ 10ویں آفت بھیجنے سے پہلے خداوند موسیٰ سے کہتے ہیں کہ تو اپنی قوم بنی اسرائیل سے کہے کہ ایک بچڑا ذبح کریں اور اس کا خون اپنے دروازے کی چوکھٹوں پر لگا دیں تاکہ میں جان سکوں کہ بنی اسرائیل کا گھر ہے اور ان کے پلوٹوں کو نہ ماروں۔ اور اس طرح خداوند نے مصریوں اور بنی اسرائیل میں فرق کیا اور تمام مصری جان گئے کہ خداوند موجود ہے۔ جس رات مصریوں کے پلوٹے مرنے لگے تو اسی رات فرعون نے موسیٰ اور ہارون کو بلا کر کہا کہ میں جان گیا ہوں کہ خداوند ہے، اور تم اپنی قوم بنی اسرائیل کو ملک مصر سے لے جاؤ اور خداوند کے لیے قربانی کرو اور میرے لیے بھی دعا کرنا۔ اس طرح موسیٰ اپنی قوم بنی اسرائیل کو لے کر ملک مصر سے نکل جاتا ہے، اور جب وہ راستے میں ہوتے ہیں تو فرعون کا اور مصریوں کا دل سخت ہوتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ یہ میں نے کیا کیا، میں نے بنی اسرائیل کو اپنے غلاموں کو کیوں جانے دیا۔ فرعون اپنی فوج کو بنی اسرائیل کے پیچھے بھیج دیتا ہے، اور جب بنی اسرائیل ملک مصر سے نکل رہے ہوتے ہیں تو ان کے پیچھے فرعون کی فوج ہوتی ہے اور آگے سمندر ہوتا ہے، اور وہ گھبرا جاتے ہیں اور موسیٰ سے کہتے ہیں کہ تو اس بیابان میں ہمیں کیوں لے آیا، اس سے اچھا ہم مصر میں ہی مر جاتے۔ لیکن موسیٰ ان سے کہتا ہے کہ تم خداوند پر بھروسہ رکھو، خداوند اپنا معجزہ دکھائیں گے۔ خداوند موسیٰ سے کہتے ہیں کہ اپنی لاٹھی سمندر پر مار۔ موسیٰ اپنی لاٹھی سمندر پر مارتا ہے اور سمندر 2 حصے ہو جاتا ہے اور سمندر کے درمیان میں راستہ بن جاتا ہے، اور ان کے سائیڈوں پر پانی کی دیواریں بن جاتی ہیں اور بنی اسرائیل ملک مصر سے نکل جاتی ہے۔ اور جب فرعون کی فوج سمندر سے نکلنے لگتی ہے تو سمندر پھر سے اپنی صحیح حالت میں آ جاتا ہے۔ خداوند نے اس طرح اسرائیلیوں کو مصریوں کے ہاتھ سے بچایا، اور اسرائیلیوں نے مصریوں کو سمندر کے کنارے مرے ہوئے دیکھا۔ ہم نے اس سٹوری میں دیکھا کہ خداوند کس طرح فرعون اور اس کی قوم پر آفتیں بھیجتے ہیں۔ جب کوئی انسان خداوند کا انکار کرتا ہے، خداوند کو نہیں مانتا، تو خداوند اپنے جلال کو ظاہر کرنے کے لیے اس پر آفتیں بھیجتے ہیں، ان پر تکلیفیں بھیجتے ہیں، اور پھر خود ہی ان تکلیفوں کو، ان مشکلات کو ختم کر دیتے ہیں تاکہ خداوند کا جلال ظاہر ہو اور وہ جان سکے کہ خداوند اس دنیا میں موجود ہے۔ ہم اس سٹوری میں سیکھتے ہیں کہ خداوند اپنے لوگوں کے ساتھ ہوتے ہیں، خداوند کے وعدے اٹل ہیں، خداوند اپنے لوگوں کی مدد کرتے ہیں۔ جب وہ سچے دل سے ایمان رکھتے ہیں، خداوند سے فریاد کرتے ہیں، تو خداوند ان کی دعاؤں کو سنتے ہیں، ان کا جواب دیتے ہیں۔ آئی ہوپ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیں ہمارے یوٹیوب چینل گریس آف گاڈ۔ بائے بائے، گاڈ بلیس یو آل، ٹیک کیئر۔ Subscribe.